अस्सलाम वालेकुम जी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गुज़िश्ता दिनों पीटीआई से ये कहा कि आपके सालाना इंतखाबात जो हैं वो होने वाले हैं और हर पार्टी के इंतखाबात होते हैं। पार्टी इंतखाबात अगरचे पाकिस्तान के अंदर ये एक फॉर्मेलिटी ही होती है, एक कार्रवाई ही होती है, लेकिन बहरहाल कानून के अंदर लिख दिया गया है तो वो की जाती है। बाकी पार्टियां भी अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव का इजलास बुला लेती हैं या वर्कर्स कन्वेंशन मुनक्कद कर लेती हैं और उसके अंदर अनाउंसमेंट कर दी जाती है कि फ़लाना सदर होएगा, फ़लाना सीनियर नायब सदर होएगा, सेक्रेटरी होएगा, एडिशनल सेक्रेटरी होएगा, सेक्रेटरी जनरल होएगा, ठीक है, जॉइंट सेक्रेटरी होएगा, ख़जानची होएगा। मतलब इस तरह ओहदे की बंदर बांट हो जाती है और ज़्यादातर कोशिश की जाती है कि ख़ानदान के अंदर ही रहे। पीपल्स पार्टी ने तो इस हवाले से एहतमाम कर रखा है कि उन्होंने पीपल्स पार्टी के नाम की 2 पार्टियां जो हैं वो रजिस्टर करवा रखी हैं। एक साहबजादे के पास है, एक अब्बा जी के पास है, ठीक है। तो बहरहाल ये इंतखाबात होने होते हैं, लेकिन ख़बर नहीं की। खबर ये है कि जब उन्हें कहा गया कि जनाब आप जो हैं वो इलेक्शन मुनक्कद करवाएंगे और 2 तारीख उनको दी गई, जिसके ऊपर पीटीआई के हामियों ने बहुत ज़्यादा शोर शराबा किया और कहा कि जनाब ये क्या बात हुई, जनाब इलेक्शन करवाने को कहा जा रहा है और ये इमरान खान को निकालने की साजिश है और बला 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 बला। तो बहरहाल 2 को उन्होंने कहा जी इलेक्शन करवाइए और 10 तक हमें इसका नतीजा दे जाइए तो हम आपकी पार्टी को कानूनी पार्टी समझेंगे और इसको फिर जो इंतखाबी निशान अलाट हुआ है यानी कि बल्ला जो है उसके पास कंटिन्यू करेगा। तो ये बात उन्होंने कही और फिर उसके नतीजे के अंदर पार्टी ने इलेक्शन का ऐलान कर दिया। इलेक्शन के ऐलान के साथ ही जो हैं वो बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं, जिनकी बचपन में ख्वाहिश थी कि वो पायलट बने, जहाज़ उड़ाया करें और फिर वो पायलट ना बन सके बेचारे, जीडीपी के वो जो होता है ना इंडक्शन होती है बच्चों की, उसके अंदर वो फेल हो गए और मेडिकली अनफिट हो गए। तो उसके बाद फिर उन्होंने वकालत शुरू कर दी। वो बैरिस्टर गौहर जो कि अपना पीपल्स पार्टी के रुकन थे और नामजदगी से पहले तक वो पीटीआई के अंदर बाकायदा शामिल नहीं हुए थे, ना उनके गले के अंदर 2 रंग का पट्टा डाला गया था। लेकिन बहरहाल उनको नामजद कर दिया सदर साहब ने। उसके ऊपर जनाब लतीफ़ खोसा साहब जो थे उन्होंने छलांग मारी, बिल्कुल उस तरह जिस तरह के वो एक महफिल के अंदर डांस करते हुए पाए जा रहे हैं, उस तरह की बेढंगी छलांग मारी। तो फिर जनाब अली ज़फ़र साहब जो सेनेटर हैं उन्होंने कहा कि नहीं वो तो लतीफ़ खोसा तो बुनियादी रुकन ही नहीं है। लतीफ़ खोसा साहब तो पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के रुकन है ना, जिस तरह बैरिस्टर एतजाज़ चौधरी भी पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के रुकन है, सियासत वो पीटीआई की करते हैं। तो खोसा साहब जो हैं उन्होंने जनाब छलांग लगा दी कि मैं भी कैंडिडेट हूँ। तो उनको तो सनब किया अली ज़फ़र साहब ने और इनकी क्या सियासत है उसको हम बता चुके हैं। लेकिन एक नवा कट्टा खुल गया है। हाय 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 हाय, कट्टा क्या खुला है जी? हमें एक प्रेस रिलीज भिजवाई है। मैंने कल एक ट्वीट किया था कि पीटीआई का और इमरान अहमद खान न्याजी का जो मौजूदा हशर है, इस हशर के पीछे एक शख्स है जिसका नाम है अकबर एस बाबर। वो पीटीआई के बानी रुकन है। जब इमरान खान के साथ कोई बंदा नहीं होता था, कोई ड्राइवर नहीं होता था, तो अकबर एस बाबर इमरान खान को पकड़ के मुख्तलिफ चैनल्स के अंदर ले जाया करते थे, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बाज़ार के अंदर जो है वो एक नाबीना शख्स होता है और एक आगे उससे ज़रा कम उम्र के बंदे ने उसका बाजू पकड़ा होता है और उसको दुकानों पे लेके जाता है जहाँ पे उसको खैरात मिलती है। बिल्कुल इसी तरह अकबर एस बाबर जो थे वो इमरान अहमद खान न्याजी का हाथ पकड़ के उसे मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के ऊपर ले जाया करते थे। तो ये है जी पाकिस्तान। अब उन्होंने प्रेस रिलीज हमें भेजी है तो अकबर भाई जो हैं वाजिब है कि उनकी प्रेस रिलीज आपकी खिदमत में पेश की जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा और रुकन अकबर शेर बाबर, जिनको आप और मैं अकबर एस बाबर के नाम से जानते हैं, 13 साल बाद पीटीआई के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पहुंच गए। ठीक है, अकबर शेर बाबर पार्टी के बानी रहनुमाओं के हमरा पीटीआई सेंट्रल सेक्रेटेरिएट पहुंचे। बानी के ऊपर जोर है, ठीक है। अच्छा जी, अकबर बाबर को देखकर पीटीआई सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के दरवाजे खोल दिए गए।
انٹرا پارٹی الیکشن کی معلومات لینے آیا ہوں، اکبر ایس بابر کی میڈیا کے سوال پر جواب۔ کاغذات نامزدگی، ووٹر لسٹ، الیکشن کے طریقہ کار کی معلومات حاصل کرنی ہے۔ کئی بانی ارکان الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں، کل کے انٹرا پارٹی الیکشن میں بھرپور شرکت کریں گے۔ اب وہاں پہ جو ڈائیلاگ ہو رہا ہے اور جس کی ویڈیو ہمیں دستیاب ہے، اس میں سیکریٹریٹ میں پی ٹی آئی کے سینٹرل سیکریٹریٹ میں موجود کسی بندے کو ان الیکشن کے بارے میں علم ہی نہیں ہے۔ یعنی پارٹی کا الیکشن ہونے جا رہا ہے اور اس کے سینٹرل سیکریٹریٹ میں جو لوگ ہیں، جو سوئے ہوئے تھے، جو اونگ رہے تھے، جنہوں نے آ کے دروازہ کھولا ہے اٹھ کے، ان میں سے کسی کو معلوم نہیں ہے کہ 2 تاریخ کو الیکشن ہو رہا ہے، اور وہ انہیں کہتے ہیں کہ میں آپ سے یہ انفارمیشن لینے آیا ہوں، تو آگے سے ہنس کے کہتا ہے کہ نہیں، آپ کو تو انفارمیشن نہیں دیں گے نا، ٹھیک ہے نا۔ یعنی کہ وہ اکبر شیر بابر صاحب کو معلومات دینے سے انکار بھی کر رہے ہیں۔ اب اگر یہ نامزدگی کہیں پہ بیٹھ کے، کہیں کسی بنی گالا میں، کہیں کسی زمان پارک میں بیٹھ کے یہ نامزدگی ہو جاتی ہے اور 4 بندے وہاں پہ کھڑے ہو کے اس پہ ہاتھ کھڑا کر دیتے ہیں، تو یہ الیکشن منعقد ہونے سے پہلے ہی کنٹروورشل ہو گیا۔ جس طرح پی ٹی آئی اور اس کے حامی اینکران اور تجزیہ نگاران اور تبصرہ نگاران جو ہے، ان کے خیال میں آئندہ الیکشن جو ہے وہ ہونے سے پہلے ہی کنٹروورشل ہو گیا ہے، تو جو برائی آپ چھوڑتے ہیں وہ گھوم کے پھر اپنے گھر تو آتی ہے۔ وہ اس پارٹی کا اپنا الیکشن ہی کنٹروورشل ہو گیا، یعنی نہ انہیں بتایا گیا کہ الیکشن کہاں پہ کب ہونے ہیں، ووٹر لسٹیں کہاں ہیں، پارٹی کی ووٹر لسٹیں ہوں گی نا جو ارکان ووٹ دیں گے، اور کس طرح کنڈکٹ ہوگا۔ اب اکبر ایس بابر صاحب جو ہیں وہ کل اس سیکریٹریٹ میں دوبارہ جانے کی کوشش کریں گے، اور کل جب ان کو کہا جائے گا کہ نہیں جناب، وہ تو بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ عمران احمد خان نیازی صاحب نے نامزد کر دیے تھے، تو اسی دے عدالت چلے جائیں، الیکشن کمیشن چلے جائیں گے، وہ کہیں گے جناب دیکھیں یہ کس طرح کے انہوں نے فضول اور واہیات الیکشن کروائے ہیں کہ میں بانی رکن ہوں، ٹھیک ہے، اور میرا نام شامل ہے اس لسٹ کے اندر، ارکان کی لسٹ کے اندر، اور وہ لسٹ بھی ساتھ میں لے جائیں گے، ٹھیک ہے، اور وہ جا کے کہیں گے کہ جناب میں نے الیکشن میں حصہ لینا تھا، اور وہاں پہ تو نامزدگی ہو گئی ہے اور وہاں پہ تو کوئی الیکشن ہی نہیں ہوا، مجھے تو کنٹیسٹ ہی نہیں کرنے دیا گیا الیکشن، تو کی ہوئے گا پھر؟ پھڈا، لمبا پھڈا۔ اور اس کا مطلب، اس پورے سین کا مطلب کیا ہے؟ اس پورے سین کا مطلب یہ ہے کہ جناب عارف حمید بھٹی صاحب جو ہیں، انہوں نے جو کل سے مہم شروع کی ہوئی تھی کہ جیل کے اندر پاکستان کی بہت اہم شخصیات جو ہیں، انہوں نے جا کے عمران احمد خان نیازی سے بات چیت کی ہے، اور اب آپ دیکھیے کیسے عمران احمد خان نیازی کے لیے آسانی کے اور امن کے آشتی کے راستے کھلیں گے۔ وہ سارا کچھ جو ہے، اب بھائی پی ٹی آئی کی خواتین بھی یہ کہنا شروع ہو گئی ہیں، تو میں بس ایک دفعہ ہے برداشت کر لیجئے گا، اب تو سارا کچھ بڑھ گیا۔ کوئی ڈاکٹر نادیہ خٹک صاحبہ ہیں، انہوں نے بھی کچھ 4-5 دفعہ بڑھ گیا لکھا ہوا تھا، تو میرا مطلب ہے شرم نہیں آتی ان لوگوں کو۔ اینی ہاؤ، تو عمران احمد خان نیازی کے لیے جو دروازے کھل رہے تھے، میرے بہت عزیز اور پیارے بھائی جناب عارف حمید بھٹی صاحب کی وساطت سے، وہ دروازے جو ہے نا وہ بڑھ گئے۔ یعنی کہ ان الیکشن کو، جو قومی الیکشن کو کنٹروورشل بنا رہے تھے اور جنہوں نے باقاعدہ ٹیمیں ہائر کی ہوئی تھی، اور ان ٹیموں کے ارکان کو امریکہ کے دورے کروائے گئے، اور دوروں کے واپسی کے فوراً بعد انہوں نے بتانا شروع کر دیا کہ الیکشن کنٹروورشل ہیں اور الیکشن ہونے ہی نہیں جا رہے، اس پارٹی، یہ بلا جو تھی گھوم کے اسی پارٹی کے گھر پہنچ گئی ہے، اور یہ الیکشن اگر کل ہو جاتے ہیں، جیسا کہ جس کا واضح امکان ہے، نامزدگی ہے، نامزدگی کو وہ کہیں پہ بھی 4 بندوں کے ذریعے انڈورس کروا لیں گے، اور یہ انڈورسمنٹ اگر ہو جاتی ہے تو اکبر ایس بابر صاحب نے تو عدالت میں کھینچ لینا ہے۔ اور آپ اس بندے کی کیپیسٹی کا اندازہ فرمائیں، اس نے فورن فنڈنگ کا کیس 13 سال لڑا ہے،
اور 13ویں سال جا کے وہ فیصلہ لینے میں کامیاب ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, وہ اتنے بھی پھڈا پا کے بہ ہے جی. اکبر ایس بابر صاحب جو ہے ان کو سلوٹ ہے ہماری طرف سے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.